तीन तरह की औरतें घर में बेबहा गुर्बत लाती हैं। इनकी ये तीन आदत घर को खुशियों से महरूम कर देती हैं। ये वो औरतें हैं जो अपने गुनाहों की वजह से रहमत के फरिश्तों को नाराज कर देती हैं और घर में ऐसी नहूसत लाती हैं कि खुशहाली दूर दूर तक नजर भी नहीं आती। हजरत हकीम लुकमान ने फरमाया अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा घर जन्नत बन जाए, अगर तुम अपने घर को जन्नत बनाना चाहते हो तो इन तीन तरह की औरतों से जरूर बचना। ये वो औरतें हैं जो बादशाहों को गदा बना देती हैं, जो बादशाहों को भिखारी बना देती हैं और सुकून को मौत की नींद सुला देती हैं, मौत की नींद। ऐसी औरतें घर के चिरागों को बुझा देती हैं और खुशियों को वीरानी में बदल देती हैं। आप गौर करें कि आपके घर में वो औरतें तो मौजूद नहीं जो ये तीन गुनाह बड़े शौक से करती हैं और इसलिए आपका घर भी गुर्बत की दलदल में फंसा हुआ है। औरतों के तीन गुनाहों की वजह से तुम्हारा घर भी गुर्बत की दलदल में फंसा हुआ है। कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा? अगर ये औरतें आपके घर में भी मौजूद हैं, तीन गुनाह शौक से करने वाली औरतें अगर आपके घर में भी मौजूद हैं, तो फिर समझ लो आपके रिज़्क की बरकत और सुकून की नेमत खतरे में है। रिज़्क की बरकत भी खतरे में है, सुकून की घड़ी भी खतरे में है। ये औरतें हर नेमत को ज़िवाल में बदल देती हैं, हर छोटी बड़ी नेमत को ज़िवाल में बदल देती हैं। किन की वजह से? तीन गुनाहों की वजह से, और घर को परेशानियों का शिकार बना देती हैं तीन गुनाहों की वजह से। हजरत हकीम लुकमान ने फरमाया ऐसी औरतों से बचना जिनके अमाल तुम्हारे घर की बुनियादों को हिला दें। ऐसी औरतों से जरूर बचना जो तुम्हारी औलाद का मुस्तकबिल तबाह बर्बाद कर दें। ऐसी औरतों से बचना जिनकी वजह से तुम सारी जिंदगी हमेशा के लिए गुर्बत की दलदल में फंसे रहो, इस तरह फंसो कि बाहर निकलने को कोई रास्ता ही ना मिले। दोस्तों, अगर तुमने इन बातों को नजरअंदाज किया जो मैं तुम्हें बता रहा हूं, तो याद रखो खुशहाली तुम्हारे दरवाजे से भी हमेशा के लिए दूर हो सकती है। अगर तुम लोगों ने मेरी बातों को नजरअंदाज किया तो आखिर वो कौन सी तीन तरह की औरतें हैं जो आने वाले रिज़्क को ठुकरा देती हैं? कौन सी तीन तरह की औरतें हैं? फरमाया नंबर एक, गुर्बत के दिनों में अपने शोहर से हराम का तकाजा करने वाली औरत। वो औरत जो गुर्बत के दिनों में अपने शोहर को कहती है कहीं से ले आओ, हलाल ले आओ, हराम ले आओ, मेरी हर छोटी बड़ी ख्वाहिश पूरी होनी चाहिए, कहीं से भी ले आओ। यहां पर मैं तुम्हें एक दिल दहला देने वाला वाकया सुनाना जरूरी समझूंगा। यह एक ऐसा वाकया है, इसने लाखों करोड़ों भटके हुए नौजवानों को राह रास्त पर लगा दिया। यह एक ऐसा वाकया है, लाखों करोड़ों की जिंदगी में इनकलाब लाने का जरिया बना। आप भी एक बार जरूर सुने। अब जो औरतें अपने शोहरों से हराम का तकाजा करती है ना, वो भी दिल के कानों से सुने, और जो गुर्बत में सब्र के साथ अपने शोहर से हलाल का तकाजा करती है वो भी जरूर सुने। एक दिन एक बहते हुए दरिया ने करीब के पहाड़ से कहा तुम एक ही जगह पर खड़े रहते हो। बहते हुए दरिया ने करीब के पहाड़ से कहा कि तुम एक ही जगह पर कायम रहते हो, खड़े रहते हो, लेकिन एक मैं हूं जो हमेशा बहता रहता हूं, एक मैं हूं जो हमेशा बहता रहता हूं। क्या जमीन पर कोई ऐसा दिल दहला देने वाला वाकया रोनुमा हुआ है जो मुझे बहने से रोक दे और तुझे पिघला के रख दे, तुझे रुला के रख दे? मैं बहता रहता हूं, तू एक ही जगह पर खड़ा रहता है। मुझे बता, क्या जमीन पर कोई ऐसा दिल दहला देने वाला वाकया रोनुमा हुआ है जो मुझे बहने से रोक दे और तेरे पत्थरों को पिघला के रख दे? इतने में आसमान से एक फरिश्ता जमीन पर उतरा, कहने लगा चुप करो, मैं तुम्हें एक दिल दहला देने वाली कहानी सुनाता हूं। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूं। यह एक मियां बीवी की कहानी है जिनकी मोहब्बत और सब्र और कुर्बानी ने फरिश्तों को भी हैरान कर दिया, फरिश्तों को भी रुला दिया। वो कहानी कुछ यूं है कि एक गरीब मजदूर था जो रोजाना सुबह सवेरे अपनी बीवी को दुआ के साथ रुखसत करता और खुद काम पर निकल जाता। बीवी एक निहायत ही इबादत गुजार और साबिरा औरत थी, लेकिन गुर्बत ने उसके दिल को थोड़ा सख्त कर दिया था। बीवी वैसे इबादत गुजार थी, उसने सब्र का दामन मजबूती से पकड़ा हुआ था, लेकिन गुर्बत ने उस बीवी को थोड़ा सख्त कर दिया था।
وہ اکثر اپنے شوہر سے کہتی کہ ہماری زندگی میں خوشحالی کب آئے گی، ہماری زندگی میں اچھے دن کب آئیں گے، کیا یہ غربت ہماری قسمت میں ہمیشہ کے لیے لکھ دی گئی ہے؟ آگے شوہر ہنس کر کہتا، بیوی صبر کرو، صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑو، کیونکہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ اپنے بندوں کو آزماتا ہے۔ اللہ کے جو پیارے ہوتے ہیں نا، شوہر ہنس کر اپنی بیوی کو کہہ رہا تھا کہ اللہ کے جو پیارے ہوتے ہیں نا، اللہ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ انہیں آزماتا ہے۔ آزمانے کے بعد جب اس کے بندے کامیاب ہو جاتے ہیں، آزمائش میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر اللہ اپنے بندوں کو اتنا نوازتا ہے کہ پھر حد کر دیتا ہے۔ پھر دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ ان پر رشک کرتے ہیں، ان کے مقدروں پر رشک کرتے ہیں۔ مجھے اللہ پر یقین ہے کہ وہ ہماری دعائیں ضرور سنے گا، اللہ ہماری دعائیں ضرور سنے گا۔ لیکن بیوی کے دل میں بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ کس چیز کی بے چینی؟ غربت کی بے چینی، کہ اس کی بیوی کا کوئی بھی خواب پورا نہیں ہوتا تھا غربت کی وجہ سے، کہ آخر ہم ان برے دنوں سے کب نکلیں گے، اس غربت کی دلدل سے کب نکلیں گے۔ ایک دن شوہر بیمار ہو گیا اور کام پر نہ جا سکا۔ بیوی نے گھر کے حالات کو دیکھ کر خود بازار جانے کا فیصلہ کیا تاکہ شوہر کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرے۔ لیکن بازار پہنچ کر اس کے پاس پیسے نہیں تھے، کھانا خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ وہ ایک دکاندار کے پاس گئی، کہا بھائی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، لیکن کیا تم مجھے کچھ آٹا اور کھانے کا سامان ادھار دے سکتے ہو، ادھارا سامان دے سکتے ہو؟ دکاندار نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا، جس طرح ہمارے دکاندار مذاق اڑاتے ہیں، اگر تمہارے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں تو لینے کا حق کیسے ہے؟ برائے مہربانی ادھار مانگ کر ہمیں شرمندہ مت کریں۔ یہ کہہ کر دکاندار نے اسے خالی ہاتھ لوٹا دیا۔ بیوی دل شکستہ ہو کر گھر واپس آئی، خالی ہاتھ گھر واپس آئی، لیکن اس کے چہرے پر غصے یا بے چینی کے بجائے صبر کے آثار تھے۔ بیوی نے صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ اس نے گھر پہنچ کر شوہر کے قریب بیٹھ کر کہا، روتے ہوئے کہا، آج میں نے بازار میں اپنی بے بسی کی انتہا دیکھی ہے۔ آج میں نے کسی غیر محرم مرد کے آگے ہاتھ پھیلایا ہے اور اس نے مجھے خیرات نہیں دی، مجھے آٹا نہیں دیا، اس نے ذرا بھی میری غربت پر رحم نہ کیا، ذرا بھی ترس نہ آیا اس۔ لیکن میں نے یہ سوچا ہے کہ اگر اللہ ہمیں آزمائش میں ڈال سکتا ہے تو وہی اللہ ہمیں اس دلدل سے نکالے گا بھی صحیح، اس آزمائش سے ضرور نکالے گا۔ لیکن آج سے میں کسی کو کوئی شکایت نہیں کروں گی، بس اللہ سے مدد مانگوں گی۔ میں جو کچھ بھی مانگوں گی اللہ سے مانگوں گی، میں کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی، کیونکہ آج میں نے بے بسی کی انتہا دیکھی ہے۔ اسی رات دونوں میاں بیوی مصلے پر بیٹھے پوری رات دعائیں مانگتے رہے، رو رو کر اللہ سے رزق حلال طلب کرتے رہے۔ رات گزر گئی، صبح ہوئی، شوہر کی طبیعت میں کچھ بہتری آئی۔ شوہر کی طبیعت کچھ بہتر ہوئی تو وہ پھر سے بیوی سے دعائیں لیتا ہوا محنت مزدوری کی تلاشی کے لیے نکل گیا۔ پورا دن بازار میں بیٹھا رہا مگر اسے کوئی کام نہ ملا۔ پورا دن بازار میں بیٹھا رہا، اسے کوئی کام نہ ملا۔ پورا دن جب کام نہ ملا تو وہ تھکے قدموں کے ساتھ گھر کی طرف لوٹا، ہاتھ خالی تھے۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی بے بسی تھی۔ وہ سوچتا جا رہا تھا کہ اب جا کر میں اپنی بیوی کو کیا کہوں گا، وہ جو دن رات غربت کے بوجھ تلے پریشان رہتی، جو ہر روز مجھ سے امید لگاتی ہے، وہ آج بھی مجھ سے سوال کرے گی، کہ ایسا نہ ہو کہ وہ صبر کا دامن چھوڑ دے اور ہماری زندگی مزید آزمائش میں مبتلا ہو جائے۔ یہ سوچتے سوچتے اس غریب شوہر کی نظر اچانک ایک جانور پر پڑی جو سڑک کے کنارے مرا پڑا تھا۔ اس کے دل میں ایک خیال سا ابھرا کہ کیوں نہ میں اس مرے ہوئے جانور کا گوشت نکال لوں، یہ کم از کم ہمارے بھوکے پیٹ کا سہارا تو بنے گا۔ بھوکے ہیں، کھانے کے لیے کچھ نہیں، اتنا تو چل جائے گا نا، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ وہ غریب شخص مرے ہوئے جانور کے قریب گیا، آنکھوں میں بے بسی اور دل میں خوف کا طوفان تھا۔ اس کے ضمیر نے اسے جھنجھوڑا کہ بھوکے مر جاؤ، اللہ کی منع کردہ چیز کو مت کھانا۔ اس سوچ کی بنیاد پر اس کے قدم رک گئے، لیکن پھر سے بیوی کے بھوکے چہرے کا تصور اس کے دل کو موم کر گیا۔ گھر میں بیوی 2 دن کی بھوکی تھی نا، اس نے لرزتے ہاتھوں سے مرے ہوئے جانور کے ٹکڑے نکالے،
गोश्त के टुकड़े निकाले, शापर में डाले और रात के सन्नाटे में सर झुकाए अपने घर की तरफ रवाना हुआ। घर के करीब पहुंचते हुए उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो सोच रहा था कि अगर बीवी को मालूम हो गया कि मैं उसके लिए हराम लेकर आया हूं तो वो क्या कहेगी। मेरी बीवी इबादत गुजार है, तो मुझे क्या कहेगी? क्या वो मुझे हकारत की निगाह से नहीं देखेगी? लेकिन फिर उसने खुद को दिलासा भी दिया, कहा ये सब मैं मजबूरी के साथ कर रहा हूं। मैं मजबूर हूं और मजबूर आदमी कुछ भी कर सकता है। ये सब मैं मजबूरी में कर रहा हूं, वरना मेरा दिल कभी भी हराम के लिए आमादा ना होता, मेरा दिल कभी भी हराम खाने के लिए तैयार ना होता। खैर, घर पहुंचकर उसने दरवाजा खोला। बीवी अंदर बैठी बेचैनी से शौहर का इंतजार कर रही थी। जैसे ही उसने शौहर को देखा तो उसकी आंखों में उम्मीद की किरण झलकने लगी। वो बोली, क्या तुम खाने के लिए कुछ लेकर आए हो? मेरे पेट के लिए कुछ बंदोबस्त करके आए हो? शौहर ने शापर को एक कोने में रखते हुए नजरें झुकाते हुए कहा, हां लाया हूं, ये उठा लीजिए, पका लीजिए। बीवी ने खुशी से शापर से गोश्त निकाला, उसे धोया, एक देगची के अंदर डाला, चूल्हे पर देगची रखी, नीचे आग जला दी। चंद लम्हे बाद जब देगची का ढक्कन हटाया तो देखकर हैरान रह गई कि देगची के अंदर गोश्त की जगह खून ही खून है। देगची के अंदर खून ही खून है और इस खून से हराम की बदबू आ रही है और देगची के अंदर खून ही खून है। बीवी की आंखें हैरत और खौफ से फटी की फटी रह गई, हाथ लरसने लगे, उससे बू बर्दाश्त ना हो पा रही थी। वो फौरन शापर और देगची लिए शौहर के पास पहुंची। वो शौहर जो सहन के कोने में चुपचाप बैठा रो रहा था, उसके पास आकर कहा, मुझे सच बताना कि ये गोश्त कहां से लाए हो? हकीकत छुपाना मत, मुझे सच बताना। शौहर ने नजरें झुका ली, उसके चेहरे पर शर्मिंदगी के साए थे। नरसती हुई आवाज में उसने कहा, मैं मजबूर हो गया था। तेरी भूख, तेरे चेहरे की मायूसी मेरे दिल पर बोझ बन गई थी। मैं नहीं समझ पाया कि मैं क्या कर रहा हूं। तेरी भूख ने मुझे अंधा कर दिया था, तेरी मायूसी ने मुझे अंधा कर दिया था। ये सुनती ही बीवी आंसुओं के साथ शौहर के कदमों पर पड़ गई। रोते हुए बीवी ने कहा, ऐ मेरे सरताज, हमें भूख से मरना कबूल है, लेकिन हराम खाना कभी कबूल नहीं है। अल्लाह ने हमें आजमाइश दी है, लेकिन उसका हुक्म तोड़ना हमें कहीं ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। क्या तुम नहीं जानते ओ मेरे सरताज, मुझे हराम खिलाने वाले, क्या तुम नहीं जानते कि हराम रिज़्क में कभी सुकून नहीं होता। जो औरतें अपने शौहरों को हराम कमाने पर मजबूर करती हैं, वो दुनिया की बदबख्त औरतों में से होती हैं, वो दुनिया की बदकिस्मत औरतों में से होती हैं। बीवी का ये जुमला कि मैं भूख से क्यों ना मर जाऊं, मुझे हराम का लुकमा मत खिलाना, हाय, ये जुमला अल्लाह की जात को इतना पसंद आया कि अल्लाह की जात उसी लम्हे के अंदर इन पर मेहरबान हो गई, इन दोनों मियां बीवी पर मेहरबान हो गई। ये एक जुमला अल्लाह को इतना बड़ा पसंद आया कि मेरे लिए जब भी लेकर आना, हलाल का निवाला लेकर आना। ये जुमला मेरे अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह की जात इन पर मेहरबान हो गई। ऐ मेरे शौहर, मैं भूख से क्यों ना मर जाऊं, मुझे हराम मत खिलाना। मुझे मौत मंजूर है, हराम मंजूर नहीं है। मौत कबूल है, हराम कबूल नहीं है। मतलब कि औरत का ये एक ऐसा जुमला है जो घर में बेबहार रिज़्क लाता है, गैब से रिज़्क लाता है। अब पूरी रात ये इबादत में बैठे रहे, अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहे। दूसरे दिन का सूरज तुलू हुआ, इसका शौहर घर के बाहर बैठा था। अचानक एक अजनबी शख्स इनके दरवाजे पर आया, क्योंकि अब आजमाइश के दिन निकल चुके थे, अब परेशानियों के दिन खत्म हो चुके थे, अब अच्छे दिन आने वाले थे। अचानक एक अजनबी शख्स इनके दरवाजे पर आया और कहा कि भाई, मैं आपके घर के पास से गुजरा, आपके घर से मुझे जन्नत की खुशबू आई है, आपके घर से मुझे जन्नत की खुशबू आई है। क्या मैं यहाँ एक रात गुजार सकता हूँ? जन्नत के अंदर मुझे एक रात गुजारने दोगे?
کیا میں ایک رات گزار سکتا ہوں؟ یہ بات سنتے ہی یہ غریب شخص پریشان ہو گیا کہ اگر میں نے مہمان کو اپنے گھر بٹھا دیا تو ظاہر ہے کھانا بھی کھلانا پڑے گا، پانی بھی پلانا پڑے گا، جبکہ ہمارے گھر میں روٹی کا ایک ٹکڑا بھی موجود نہیں، سوکھی روٹی کا ٹکڑا بھی موجود نہیں، ہمارے اپنے کھانے کو نہیں، مہمان کو کیا کھلائیں گے؟ بیوی نے کہا تم پریشان مت ہو، مہمان کو اپنے کمرے کے اندر بٹھاؤ، مہمان کو اندر جگہ دو، کمرے کے اندر بٹھاؤ، اور یہ لو میرا ایک لباس، یہ لو میرا ایک لباس، بیچ کر مہمان کے لیے کھانے پینے کا بندوبست کرو۔ شوہر نے ایسا ہی کیا، شوہر نے ایسا ہی کیا۔ اجنبی شخص نے وہی رات گزاری اور صبح جاتے وقت ایک تھیلا دیا غریب کو۔ اجنبی نے صبح واپس جاتے وقت اس نے غریب کو ایک تھیلا دیا اور ساتھ میں کہا یہ جو تھیلا ہے یہ آج سے 20 سال پہلے میرے مرشد نے مجھے دیا تھا، اور ساتھ میں کہا تھا کہ جب بھی اور کہیں بھی جس گھر کے اندر سے تجھے جنت کی خوشبو آئے، اللہ اکبر، زندگی کے کسی موڑ پر بھی، کسی سفر میں بھی، جب بھی اور کہیں بھی جس گھر کے اندر سے تجھے جنت کی خوشبو آئے، بس یہ امانت ان گھر والوں کو دے دینا۔ اس جنت کے اندر جو لوگ رہائش پذیر ہیں، یہ امانت اس گھر میں رہنے والوں کے سپرد کر دینا، یہ امانت اس جنت کے اندر رہنے والوں کے سپرد کر دینا۔ لہٰذا بھائی یہ لیجیے آپ کی امانت، اور مجھے اجازت دیجیے میں یہاں سے جا رہا ہوں۔ وہ تھیلا دے کر امانت ان کے سپرد کر کے مہمان وہاں سے چلا گیا۔ جب شوہر اور بیوی نے تھیلا کھولا تو دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس میں سونے اور چاندی کے سکے بھرے ہوئے تھے، کیونکہ اب مشکل وقت ختم ہو چکا تھا، اب آگے آسانیاں ہی آسانیاں تھیں، کیونکہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ تھیلا سکوں سے بھرا ہوا تھا، اور وہ سکے چاندی کے نہیں تھے، وہ سکے سونے کے تھے۔ میرے بھائیوں، یہ واقعہ ہمیں سبق دیتا ہے کہ جو عورتیں ہمیشہ اپنے شوہروں سے حلال کا تقاضا کرتی ہیں وہ اپنی زندگی میں اچھے دن ضرور دیکھتی ہیں۔ قسم ہے اللہ پاک کی، ایسی عورتیں اپنی زندگی میں اچھے دن ضرور دیکھتی ہیں، اپنی زندگی میں عروج ضرور دیکھتی ہیں۔ ایسی عورتیں جلد ہی مشکلات سے نکل جاتی ہیں۔ آج میرے معاشرے کی ہر ایک عورت پریشانی کی دلدل میں کیوں پھنسی ہوئی پتہ ہے تمہیں؟ صرف اس لیے کہ یہ عورت حلال اور حرام کی تمیز نہیں کر پا رہی، اسے حلال اور حرام کی تمیز کا پتہ ہی نہیں، اس لیے تو اس کے گھر میں پریشانیوں کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ تو فرمایا اگر تم اپنے گھر میں بے بہا رزق لانا چاہتی ہو، غربت اور پریشانیوں سے بچنا چاہتی ہو، تو اپنے شوہر سے حلال کی ڈیمانڈ کرو، حرام سے بچو، پھر دیکھنا کیسے تمہارے گھر میں خوشحالیاں آتی ہیں، پھر دیکھنا تم زیرو سے ہیرو بن جاؤ گے۔ گھر کا رزق ختم کرنے والا جو دوسرا گناہ ہے وہ ہے تکبر۔ تکبر چاہے مال کا ہو، دولت کا ہو، حسب کا ہو، نسب کا ہو، انسان کو تباہ و برباد کر کے ہی دم لیتا ہے۔ تیسرا گناہ مال کے ہونے کے باوجود بھی جو عورتیں دروازے پر آئے کسی سائل کو روٹی نہیں دیتی، کسی ضرورت مند کی ضرورت کو پورا نہیں کرتی، جو عورت فقیر کو خیرات نہیں دیتی، مال بھی ہے، دولت بھی ہے، پھر بھی غریب کی مدد نہیں کر پا رہی، ایسی عورت کبھی بھی زندگی میں اچھے دن نہیں دیکھ سکتی۔